अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आखिर इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से क्या चाहती है? क्यों इस कदर क्रैकडाउन हो रहा है? घर के नौकरों तक से इंटरव्यू करवाए जा रहे हैं, धड़ाधड़ गिरफ्तारियां हो रही हैं और दो दो टके के लोगों से इमरान खान को बेइज्जत करवाने की कोशिश की जा रही है। और डायरेक्ट फ़ौज के ताल्लुकात आमा का जो इदारा ISPR है वो लोगों को ख़बरें इरसाल करता है और फौरी तौर पर वो ख़बरें TV पर चल जाती हैं। आखिर इस्टेब्लिशमेंट का इमरान खान से मसला क्या है, इस पर बात करेंगे और कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें भी आपके सामने रखेंगे। एक तो कल वफ़ात हो गई आज़म खान की, जो निगरान वज़ीर आला थे KPK के। उनकी जगह अब नया वज़ीर आला जस्टिस इरशाद को लिया गया है। इस वक्त के अपोजिशन लीडर और उस वक़्त के वज़ीर आला महमूद ख़ान से मुशावरत करके उन्हें लाया गया, तो PTI ने महमूद ख़ान का नामज़द करदा वज़ीर आला मानने से इनकार किया है और कहा है कि महमूद ख़ान पार्टी छोड़ चुके हैं, अपनी नई जमात बना चुके हैं, वो अब जानिबदार हैं, इसलिए हम उनका लाया हुआ वज़ीर आला कबूल नहीं करेंगे। तो जस्टिस इरशाद बतौर वज़ीर आला तैनात हो चुके हैं। दूसरी जानिब एक ख़बर आई, हमें अब इतना अंदाज़ा हो चुका है कि ख़बरें कहाँ से आती हैं। ख़बर ISPR की जानिब से थी। मैं फ़ौरन तमाम दीगर चैनल्स पर भी यही ख़बर देखने गया तो सब पे चल रही थी। हालांकि अयाज सादिक और नून लीग का एक वफ़द सिंध से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस अचानक कट करके चैनलों ने ये ख़बर चलाना शुरू कर दी। ख़बर यह है कि मुबैना तौर पर फ़रा शहज़ादी, जिसे फ़रा गोगी भी कहते हैं, उन्होंने एक मुबैना पासपोर्ट ख़रीदा, जाली पासपोर्ट, और मुबैना अपनी दौलत छुपाने के लिए मुबैना तौर पर PTI चेयरमैन PTI की अहलिया बुशरा बीबी के जो डॉलर या पैसे थे उनको मनी लॉन्डर करके उस पासपोर्ट को उन्होंने इस्तेमाल किया और उसी पासपोर्ट पर उन्होंने मुबैना तौर पर सफ़र किया। अब जब सारी खबर ही मुबैना है, और शुक्र है कि मुबैना का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया, लेकिन अगर इतनी ही घटिया गिरी हुई खबर है कि आप हर चीज़ में मुबैना पासपोर्ट, मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग, मुबैना बुशरा बीबी की दौलत, मुबैना तौर पर एक प्रॉपर्टी टाइकून ने वो पासपोर्ट ख़रीद कर दिया, यानी मलिक रियाज की जानिब इशारा, तो सब कुछ ही मुबैना है, एक भी चीज़ कन्फर्म नहीं है। तो इस हद तक ये लोग चले गए हैं। अब ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि फौरी तौर पर बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का माहौल बनाया जा रहा है, ग्राउंड सेट किया जा रहा है। कल जो अंसार अब्बासी की खबर थी वो खबर नहीं, एक वार्निंग थी, धमकी थी कि हम बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने जा रहे हैं। आखिर इस्टेब्लिशमेंट ये सब क्यों कर रही है? बहुत से लोग सवाल करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट या फ़ौज को नहीं पता चल रहा कि हम बदनाम हो रहे हैं। ये वो सवाल है जो हर जगह पूछा जाता है कि आखिर इमरान खान से इन्हें मसला क्या है, ये क्यों इस तरह कर रहे हैं। अब ये खुद भी इतने बदनाम हो चुके हैं तो इनको अपनी इज्जत प्यारी नहीं है। इमरान शफकत जो एक सहाफ़ी हैं जिन्हें PTV पर भी भर्ती किया गया कि आपने नवाज शरीफ के लिए बयानिया बनाना है, ये क्या कहते हैं ज़रा सुने। 40 मिनट इंतजार करवाने के बाद खान साहब भी सीने में लुथड़े पिथड़े आए, कोट एंड कोट जो मुझे बताया गया बता रहा हूँ। आते ही उन्होंने कहा हाँ है कमर क्या हाल है, हाथ मिलाओ। कमर साहब ये तो ताड़े लग गई है कि ये पहले होता था जनरल साहब, देखें जनरल कमर जवेद बाजवा साहब या जनरल साहब हैं जी, कमर क्या हाल है, कमर है, हाथ मिलाया गया, एंज हाथ किया। अब वो यूं सिटी नहीं बजती का टा फौरन अलार्म बज उठते हैं। जी नाज़रीन इकराम, आपने सुना। अब इमरान खान को पता था कि कमर जावेद बाजवा मेरे मतहत हैं और मैं उनका बॉस हूँ, तो वो कहते हैं कि जब वो इमरान खान के पास गए तो इमरान खान ने कमर बाजवा का, जो कि उनको सुनने की आदत नहीं थी, उनको तो सर सुनने की आदत थी। ये वैसे कोई क्रेडिबल रीज़न नहीं है, गो ये भी एक इशू हो सकता है क्योंकि ये लोग खुद को मालिक के कुल समझते हैं तो इनको तकलीफ़ होती है, इसमें कोई शक नहीं। ये अपनी प्रॉपर्टीज़ बना लें, अरबों खरबों की चीज़ें बना लें, पूरी दुनिया में अपार्टमेंट्स ख़रीद लें, उस पर बात करें तो आपको उठा लिया जाता है, वो गद्दारी हो जाती है, वो ज़्यादती हो जाती है और आपको जीने का भी हक़ नहीं होता फिर। लेकिन इनको लाइसेंस है बेशक लोगों को उठाएं, लोगों को मारें, लोगों को अगवा करें, मगर इन्हें कोई कुछ कहने वाला नहीं है। लेकिन अब की बार जब इतने बड़े लेवल पर क्रैकडाउन और इतने बड़े लेवल पर इस्टेब्लिशमेंट चली गई है, एक तरफ पूरा मुल्क खड़ा है, पूरी कौम मुसलसल इमरान खान की हिमायत का ऐलान कर रही है, सबूत दे रही है कि वो इमरान खान के साथ है, दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, इतनी बदनामी के बावजूद क्यों खड़ी है? तो साहबजादा हामिद रज़ा ने गुफ्तगू की है कि इस दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी बहुत बड़ी है। जब आप ये सुन लेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि आखिर इस्टेब्लिशमेंट का मसला क्या है, मजबूरी क्या है। ये ज़रा सुने। इमरान खान का इशू फौज का इशू नहीं है,
میں آپ کو بلیک اینڈ وائٹ بتا رہا ہوں. یہ ایک چیزیں کچھ پورٹرے کرنے کی کوشش کی گئی ہیں کہ جناب کو عمران خان کے فوج اور فوج عمران خان کے خلاف ہو گئی, عمران خان کے فوج کے خلاف باتیں آ گئی. یہ ایگزیکٹ سچویشن نہیں ہے. عمران خان انٹرنیشنل کنسپیریسی کا شکار ہوا ہے. عمران خان کو گرانے کے اندر آپ کو آپ ابھی شاید سمجھیں کہ میں ایگزیجوریٹ کر رہا ہوں یا میں نے یہ بات میں ڈے فرسٹ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی گورنمنٹ کا خاتمہ کرنے کے اندر آپ کو ایٹ سم پوائنٹ آف لائف یہ چیز منظر عام پر آئے گی کہ اسرائیل کی اسٹیبلشمنٹ اس کے اندر شامل تھی, انڈین اسٹیبلشمنٹ اس کے اندر شامل تھی, امریکن اسٹیبلشمنٹ اس کے اندر شامل تھی. اب یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ایک پریشر ہے. مگر نہ دیکھیں, یہ پاکستان کی فوج کو بھی پتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اینٹی فوج نہیں ہے. میں لیٹ می بی ویری کلیئر آن دس, ٹھیک ہے. یہ جو بعض اوقات کچھ لوگ جو ہیں جن کو بہت ساری چیزوں کا ادراک نہیں ہے, بہت ساری انٹرنل انفارمیشن نہیں ہے, وہ شاید ایسی باتیں کرتے ہیں. لیکن عمران خان کے حوالے سے انٹرنیشنل کنسپیریسی اور انٹرنیشنل پریشر اتنا زیادہ ہے کہ ایک بندہ جو ایک ملک کو مقصد ہے محتاجی سے نکال کر تو خودداری کی طرف لے کے جا رہا ہے, وہ بندہ یعنی کھڑا ہو کے انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر بات کرنا شروع ہو گیا. اینڈ اگین I mean he gets the limelight wherever he goes. That's the basic problem for all these countries. اور اسرائیل کو جی آپ نے سن لیا. اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اسرائیل کے دورے کون کرواتا رہا ہے, لندن کے اندر اسرائیلیوں کے ساتھ ملاقات کون کرتا رہا ہے, بھارتیوں کے ساتھ کون ملاقات کرتا ہے, افغانیوں کے ساتھ کون ملاقات کرتا ہے. اس کی اگر ڈیپتھ میں آپ جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نواز شریف کن کا مورا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی کیا مجبوری ہے, وہ کتنے مجبور ہیں اور کس طرح سے یہ ایلیٹ اپنے آقاؤں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے اپنے ہی ملک کو برباد کر رہی ہے. دوسری جانب نواز شریف نے جو 40 لوگوں کی ایک کمیٹی بنائی ہے کہ نیا بیانیہ دینا ہے الیکشن کے حوالے سے, وہ ایک نیا منشور بنائیں, بیانیہ بنائیں. تو اب نواز شریف نے کہا ہے کہ یہ جو مجھ پہ ٹھپا لگا دیا گیا ہے کہ میں لاڈلا ہوں, تو ان کا کہنا ہے کہ اس اثر کو زائل کریں, کسی نہ کسی طرح سے الیکشن سے پہلے یہ تاثر دیں کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, ہم لاڈلے نہیں ہیں, ہم تو مظلوم ہیں, ہم نے تو مقابلہ کیا ہے. دوسری جانب صالح ظافر کی خبر ہے کہ نواز شریف کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا 2 مقدمات کی اپیلوں کی فائلوں کو کورٹ آفس نے ریفرنس کرتے ہوئے دوبارہ ترتیب دے دیا ہے. امکان ہے کہ کل پیر سے شروع ہونے والے ہفتے کے آخر میں ایک کے بعد ایک اپیلوں کی سماعت کی جائے گی. امید ہے کہ یہ سماعت 3 ہفتوں میں مکمل ہو جائے گی اور لگتا ہے کہ انتخابی شیڈیول آنے سے پہلے نواز شریف کو ڈرائی کلین کر دیا جائے گا, ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں گے. دوسری جانب گھر کے نوکروں سے انٹرویو کروائے جا رہے ہیں. گھر کا نوکر کہتا ہے کہ بیوی مجھے کہتی تھی کہ اتنی مرغی لے آؤ, اتنا گوشت لے آؤ. انعام اللہ شاہ جو عمران خان کے گھر کا نوکر تھا, جس کا کام سودا سلف لانا تھا, اس کے انٹرویو سلیم صافی جیسے ایک ٹاؤٹ, ایک حد سے گرا ہوا جرنلسٹ, مطلب کچھ بھی, کسی موسی کو لے آؤ, کسی موچی کو لے آؤ, کسی گھر کے سویپر کو لے آؤ اور اسے کہو کہ انٹرویو دے. خان کیا کرتا تھا, کب اٹھتا تھا, کیا کھاتا تھا, بشرا بیگم کیا کرتی تھی, اس حد تک جب آپ گر جائیں تو پھر آپ کو صحافی, جرنلسٹ یا اینکر کہنا جو ہے یہ ایک توہین ہے. یہ لوگ تو در حقیقت ٹاؤٹ ہیں. اب گھر کا نوکر کہتا ہے کہ کالا بکرا 15 دنوں بعد آتا تھا صدقہ دینے کے لیے. میں کسی کا دفاع نہیں کر رہا, لیکن ایک سادہ سی بات ہے. میاں نواز شریف صاحب آئے, سب سے پہلے بکرے کا صدقہ دیا گیا. اپنے دفتر گئے پہلے دن ماڈل ٹاؤن, تو بھی بکرے کا صدقہ دیا گیا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ صدقہ رد بلا ہے, ہر بلا کو ٹال دیتا ہے. جس کے پاس بھی استطاعت ہو اس کو صدقہ دینا چاہیے. اگر بیوی اپنے خاوند کا صدقہ دیتی ہے اور وہ صاحب استطاعت بھی ہے تو اس میں کون سی بری بات ہے. تو یہ اب ان کی اوقات اور حیثیت رہ گئی ہے کہ اب گھر کے نوکروں سے انٹرویوز کروائے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان کے خلاف کچھ مل سکے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.